बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक और मेहमान शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। क्या तारुफ करूं, गेटअप से देख के हैरान हो गया हूं, परेशान हो गया हूं। हमारे साथ मौजूद हैं एक आमिल बाबा, आमिल बंगाली बाबा, लेकिन कहीं से भी नहीं लगता। ऐसे लगता है जैसे कोई मॉडर्न इंसान उठ के आ गया हो। अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम जनाब, आप इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं। मैंने कहा जनाब, आप हमारी मेहमान शख्सियत हैं। नाजरीन, अब शुरू करें। वक्त नहज था, उस वक्त प्रोग्राम का वक्त नहज था। वक्त नहज था, नहज घड़ी चल रही थी, इसलिए मुनासिब नहीं था। अच्छा, प्रोग्राम अब शुरू करें। अब वक्त मुबारक होगा आपके लिए। अच्छा, आप जादू टोना के माहिर अमलियात, सिफली, काला जादू और पता नहीं कौन कौन से जादुओं के आप माहिर हैं, लेकिन आपके गेटअप से कहीं भी नहीं लगता कि आप ये काम करते होंगे। इसकी क्या वजह है? आप अपना तारुफ खुद ही करवा दें। देखें, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो वक्त के साथ साथ हमें तब्दील करना बहुत जरूरी होता है। अच्छा। अभी तक आप अलिफ लैला की कहानियां पढ़ें, उसमें जो जादूगर और देव और परियां और वो टार्जन की कहानियां बच्चों ने जो पढ़ी थी, क्या उसे अब वो स्पाइडरमैन और जेम्स बॉन्ड और वो जो क्या नाम है उसका, आपका कहने का मतलब सोशल मीडिया। मैं ये कह रहा हूँ कि हर चीज को कन्वर्ट होना चाहिए, जिद्दत की तरफ आना चाहिए। अच्छा, तो अब वो ये चूंकि जो आप देख रहे हैं कि ये जो पत्थर, मुबारक पत्थर और ये चीजें जो हैं, एक मिनट, आपने पत्थर को मुबारक कहा। पत्थर कहाँ से मुबारक हो गए? मुबारक पत्थर, ये तो पत्थर का तो कुरान में भी याकूत और मरजान का जिक्र है। आप अच्छा, क्या बात कर रहे हैं जनाब? अच्छा, और ये जो कड़ा पहन रखा है आपने, ये क्या है? ये मैं आपको बता दूंगा इसके बारे में, लेकिन जो लोग देख रहे हैं वो इसको बखूबी जानते हैं। मौलाई लोग हैं, इसका उनको ज्यादा पता है। अच्छा। आप ये बताएं कि अच्छा, एक मिनट, आपने मुझे मेरी ड्रेसिंग पर बात की है, गेटअप पे बात की है। गेटअप तो आपका भी गवैयों वाला लग रहा है मुझे। आप भी मुझे कहीं से एंकर पर्सन तो लग नहीं रहे। देखिए, स्टील के बटन और ये वो, तो बात हम ये कर, आप मेरे मेहमान हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आप यहाँ पे मेजबान नहीं है कि आप मुझसे ही सवाल करना शुरू कर दें। मैंने आपको बुलाया है, तो जो मैं पूछूं उसका जवाब दें सिर्फ। जी पूछें आप मुझसे। आप ये बताएं, ये जो आप अमलियात के माहिर हैं, आपने इसकी कोई तरबियत हासिल की कहीं से? ये काम कैसे शुरू कर दिया आपने? जाहिर है जी, कोई भी काम बगैर तरबियत के, तालीम और तरबियत के तो नहीं होता। यकीनन मैंने भी इसकी तरबियत हासिल की और मैंने वज़ाइफ भी किए। और आपके नाम के साथ बंगाली लग रहा है, तो मतलब ये बंगाल जो है, या बंगाली जादू, काला जादू, सिफली जादू और टोने और ये सारी चीजें, ये बंगाल के हवाले से ही क्यों मशहूर है पूरी दुनिया में? आपका ताल्लुक किस इलाके से है? हमारा पाकिस्तान से। पाकिस्तान में किस इलाके से है? पाकिस्तान में देखें जी, पेशावर से, पंजाब से, कोयटा से, सवात से और मरी से, नारान से, कागान से, हर जगह की अपनी, गुजरावाला के चिड़े बड़े मशहूर हैं, मुल्तान का सोना हलवा बड़ा मशहूर है जी। तो ऐसे हर जगह की अपनी सौगात होती है। तो जादू जो है वो बंगाल का मशहूर है। अच्छा, तो बंगाल का जादू मशहूर है और मेरे नाम के साथ आपने लगाया है जो, जिससे लोग मुझे जानते हैं। आपका नाम तो वैसे रविचंद है। रविचंद बंगाली बाबा के नाम से लोग मुझे जानते हैं, पहचानते तो नहीं है, जानते हैं। ठीक है। अच्छा, तो उसकी वजह ये है कि बंगाल चूंकि एक स्पेशलिटी जो है वो बंगाली जादू की है, तो बंगाल इसलिए है। तो मैंने जो मेरे रूहानी उस्ताद जो है वो बंगाल से हैं। ठीक है। और बाकी तो जो है जी, सबसे बड़ा जो हमारा जो मामला है चिल्ला कशी का, ये एक लंबी कहानी है। प्रोग्राम में शायद वक्त थोड़ा होगा, आपको बता नहीं सकूंगा। अब आपने जो मुझसे सवालात करने थे,
آپ نے مجھے فون پر بات کی کہ جی آپ سے کچھ ایسی باتیں پوچھنی ہیں جو بڑی دلچسپ ہوں اور بڑا اس میں مطلب کیا آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں آپ کے اشتہارات چلتے ہیں ریڈیو پہ، ٹیلی ویژن پہ، اخبارات میں، میڈیا، سوشل میڈیا، ہر جگہ پہ آپ اخبار اپنے اشتہارات وغیرہ دیتے ہیں. یہ آپ نے لکھا ہوتا ہے دیواروں پہ وال چاکنگ ہے، محبوب آپ کے قدموں میں، ٹھیک ہے، شوہر راہ راست پر، اور کاروبار کی بندش. یہ ساری چیزیں یہ مطلب ہے بھی صحیح اس میں کچھ، یا اس کے لیے بھی اس کے پیچھے بھی کوئی کہانی ہے، یا کوئی تکے لگاتے ہیں آپ؟ کہانی آپ پہلے تو مجھے یہ واضح کریں کہ آپ اس کو کہانی کس سینس میں گن رہے ہیں اور تکا کس سینس میں گن رہے ہیں؟ کچھ بھی مطلب آپ کی جو ہم دیکھ کے پریشان مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے عملیات اور اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ کہانی ہے، یہ تکا، یہ کہانیاں ہی لگتی ہیں ہمیں تو. اگر یہ کہانی ہے تو پھر آج میں کس حیثیت سے آپ کے پروگرام کا مہمان کی حیثیت سے؟ ہم اصل میں اس کی تہ تک پہنچنا چاہ رہے تھے، اس لیے آپ کو ہم نے بلایا کہ آپ اس کی اصلیت بتائیں. آپ کے چینل کے چیف ایگزیکٹو، میں نام نہیں لینا چاہوں گا، ایک بڑے ویل نون چینل کے چیف ایگزیکٹو کی بیگم صاحبہ باقاعدگی سے مجھ سے رابطے میں رہتی ہیں اور ان کے معاملات حل ہوتے رہتے ہیں. اچھا، اگر ان کی چیف ایگزیکٹو کی اہلیہ جو ہے آپ کے رابطے میں ہیں، اس کا مطلب ہے آپ عملیات کے ماہر ہو گئے. میں آپ کو جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس لیول کے لوگ مجھ سے رابطے میں ہیں تو آخر ان کو کچھ ملتا ہے تو رابطے میں. اچھا ٹھیک ہے، ملتا ہے. اچھا آپ ایک اور یہاں پہ اکثر اخباروں میں یہ خبریں پڑھنے کو ملتی ہیں کہ عورتوں کی، خواتین کی عزت پامال ہو گئی، پیروں فقیروں کی، عاملوں کے وہ پاس جاتی ہیں، تو مطلب اس پوائنٹ پہ آپ کیا کہیں گے؟ نہیں جی، جن کی ہوتی ہے ظاہر ہے ہو جاتی ہوگی. اصل پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک چیز کو جوڑنا ہے، کسی کو بدنام کرنا ہے جی، تو اس کو تو آپ یہ دیکھیں کپاس چنتے ہوئے واقعات نہیں ہوتے عصمت دری کے. اچھا ٹھیک ہے، بھنڈیاں چنتے ہوئے نہیں ہوتے، ہو جاتے ہیں. وہ موٹر وے کا بابین کے. آپ کا کہنے کا مطلب ہے سارے ایک جیسے نہیں ہیں؟ سارے ایک جیسے نہیں، اور ویسے میں تو اپنی بات کروں گا جی، میں کسی کی نمائندگی کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوا، میں تو اپنی بات کروں گا. میرا تو سر ٹوٹل آپ کو میری گفتگو سے اندازہ ہو رہا ہوگا. وہ تو خیر لگ رہا ہے آپ کا. ہاں، میرا تو ٹوٹل سیٹ اپ ہی چینج ہے نا جی. ماڈرن جدید اس پر 21 سینچری کے مطابق ہم اس کو لے کر چلنا چاہ رہے ہیں، اور میں تو اس کو آن لائن لے کر آیا ہوں. میرے ساتھ کوئی بھی میرا کلائنٹ مجھ سے ملتا نہیں ہے. اچھا، یعنی کہ یہ آپ کا یہ بزنس جو ہے آن لائن. میرے پاس کوئی سائل میرے پاس نہیں آتا. اچھا، مجھے میرے کسی، آپ یقین کریں گے کہ میرے کوئی یورپ میں، ایشیا میں، گلف میں، پاکستان میں، بہت ساری جگہوں پہ ہزاروں کے، پوری دنیا میں رابطے ہیں آپ سے، کہہ سکتے ہیں. جہاں پہ ایشیائی کنٹریز سے گئے ہوئے لوگ آباد ہیں، چاہے وہ کینیڈا ہے، چاہے وہ سڈنی ہے، کچھ بھی ہے. ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی ایشیائی کنٹری کے لوگ آباد ہوں گے وہ میرا علاقہ جو ہے، میرے مریدین اس میں موجود ہیں. اچھا، ہزاروں کے تعداد. یہاں پہ ایک پوائنٹ، آپ سے کس قسم کے لوگ رابطہ کرتے ہیں؟ کس قسم کے لوگ رابطہ کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہر گھر کے معاملات جو ہے نا، وہ جس کی شادی نہیں ہوتی جی، وہ شادی کے لیے رابطہ کرتا ہے، مطلب چاہے وہ لڑکا ہے چاہے وہ لڑکی. محبوب آپ کے قدموں میں، یہی وہ ہے نا. آپ نے جو بات بتائی کہ شادی نہیں، ایک علیحدہ چیپٹر. اچھا، یہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. دیکھیں، کسی کی لڑکی یا لڑکے کی شادی نہیں ہوتی تو وہ ہمارے پاس اس کے والدین وہ آتے ہیں کہ جی اس کی شادی ہو جائے کہیں. ٹھیک ہے. اچھا، پھر ایک یہ ہوتا ہے کہ کسی کی شادی من پسند جگہ پہ وہ کرنا چاہتے ہیں یا چاہتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہمارے پاس آتا ہے. کسی کا یہ ہوتا ہے کہ روزگار کا کوئی پرابلم ہوتا ہے تو وہ ہمارے پاس آتا ہے کہ جی روزگار لگ جائے، کاروباری بندش، کاروبار، مطلب وہی ایک ہی بات ہے کہ کسی کا کاروبار نہیں چلتا وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے. کسی کے اولاد نہیں ہوتی تو وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے. اچھا، مختلف مطلب لوگوں کے مسائل ہیں، اس اپنے مسائل کے حوالے سے آتے ہیں. اچھا، ایک بات جو یہاں پہ بڑی مطلب فیل ہوتی ہے کہ یہ موکل جو ہے آپ کے پاس، موکل وغیرہ بھی ہیں، ہوائی مخلوق کو آپ نے قابو کیا ہے، کوئی چلا وغیرہ بھی کاٹا ہے کوئی آپ نے کبھی؟ بالکل جی، موکلین ہمارے پاس ہیں تو ہم یہ کام کر رہے ہیں. کیسے قابو کرتے ہیں موکل کو آپ؟ ایسے کر کے
वाह क्या बात है, मतलब मुझे ही काबू करना चाह रहे हैं, मुझे ही अपना मोक्कल बनाना चाह रहे हैं। देखिए जी, आजकल के एंकर पर्सन और मोक्कलीन में कोई फर्क तो नहीं है, आपके पास भी लम्हा लम्हा अच्छा खबर आ अच्छा छोड़े, जाती है। अच्छा छोड़े इस बात को। जदीद दौर है, अच्छा, नेटवर्क सॉलिड है ना जी, ये तो तो हमारे भी नेटवर्क ही होते हैं जिसको हम मोक्कलीन के तौर पर ले लेते हैं। अच्छा, मतलब मोक्कल जो है आपके स्पेशल है, स्पेशल वो वाले मोक्कल नहीं है। ये मुखबर है जी, जिसको हम मोक्कल कहते हैं। अच्छा ठीक है, ये एक इख्तरा है स्पेशल। अच्छा, सितारों के हाल भी बताते हैं आप? सितारों का हाल भी है, मोक्कलीन को भी हाजिर करते हैं, इस्तिखारा भी करते हैं, और बहुत कुछ ऐसा है जो हम करते हैं। आपके इस प्रोग्राम में बताना चाहूँ तो दिलचस्पी का प्रोग्राम बन जाएगा, रेटिंग आपकी बढ़ जाएगी, और मेरी तो वैसे ही अल्हम्दुलिल्लाह रेटिंग पूरी आप दुनिया तो में वैसे है। ही हाई लेवल पे हैं रेटिंग के। हाँ, उसकी वजह है खर्चा करते हैं हम। अच्छा, खर्चा कर, आपने जो पूछा है मुझसे वो ये पूछा है कि मोक्कलीन है, मोक्कलीन भी हैं जी, अच्छा बिल्कुल है, मोक्कलीन है, अच्छा। नेटवर्क है पूरा। अच्छा, हाँ, चलो कभी किसी प्रोग्राम में आपसे यहाँ बैठ के हम बुलवाएंगे मोक्कलीन को। तो अभी बुलवा ले। अभी बुलवा लें? हाँ बिल्कुल। नहीं, ये ना हो कि यहाँ पे कुछ मतलब डर डूर ना जाए, कोई ऐसे काम। नहीं, मेरे होते हुए मैंने कड़ा डाला है, पहले प्रोग्राम के शुरू से पहले मैंने कड़ा डाल दिया था आपको यहाँ पे। मतलब आप बड़े कॉन्फिडेंट हैं इसमें। बिल्कुल। इसका मतलब है ये सारी चीजें मौजूद हैं। और देखिए, मैं अगर एक फूक मारूं ना जी, अच्छा, फूक मारना बेसिकली एक लफ्ज है, टिपिकल फूक मारना, मतलब अगर मैं चाहूं इस वक्त जी, कुछ भी ऐसा अच्छा, अमल करूं, अच्छा। आपके स्टूडियो की लाइट्स बंद हो जाए, आज तो फिर ये करके दिखा दें, है जी, आज करके दिखा दें, फिर मानेंगे हम आपकी बात को। आपके स्टूडियो की लाइट बंद हो जाए, आप मुझे मान लेंगे? सिर्फ लाइट बंद होना काम नहीं है, आप काम करके दिखाएं, असल काम करके दिखाएं। नहीं जी, मैं अभी आपको ये इसमें नहीं जी, नहीं, मेरी बात सुने। अच्छा नाज़रीन, आपके ये जो जी नाजरीन, ये अभी कोई अमलियात करेंगे और हमें दिखाएंगे कि ये क्या कर सकते हैं, बल्कि इनका तो दावा है कि ये पूरे का पूरा दफ्तर ही जनाब जलाकर भस्म कर दें। जी, तो आपने मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ और मैं मुतासिर भी हुआ हूँ आपके इस जो आपने जो ये करके दिखाया सब कुछ, इसका मतलब है आपके पास कुछ है। बहुत कुछ है जी, बहुत कुछ अल्लाह का दिया, बहुत कुछ है। अच्छा, तो आप तो अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं बहुत कुछ ऐसा कर सकता हूँ, मतलब है। कैसे कर लेते हैं आप ये सब कुछ? ये सारा एक इल्म है, अच्छा, सिस्टम है पूरा, ठीक, एक पूरा एक यूं समझ लें कि एक पूरी जैसे एक मशीनरी काम कर रही होती है ना जी, इसी तरह से हमारा भी एक पूरा सिस्टम है जो जिसको आप खलाई कहते हैं, अच्छा, जिसको आप रूहानियत का सिलसिला हवाई कहते हैं, मखलूक भी बोल देते हैं, कह सकते हैं आप, लेकिन ऐसे अल्फाज प्रोग्राम में आपने लेने नहीं है। अच्छा, हवाई या खलाई का नाम नहीं लेना, आप इसको कह सकते हैं मोक्कलीन ने किया ये सब। हाँ जी, मोक्कलीन कह सकते हैं आप, मोक्कलीन है, हमारे नेटवर्क है, हमारा बड़ा मजबूत नेटवर्क है। ठीक है, तो ये तो अभी कुछ भी नहीं, और बहुत कुछ हो सकता है। वैसे आपने ये सब कुछ किया कैसे? फूक कलाम पढ़ा मैंने, और अच्छा, फिर मैंने फूक मारे, वो हो गया। अच्छा, और आप क्या पूछना चाह रहे थे? अच्छा, मैं असल में पूछना चाह रहा था कि आपकी जो आमदन है जी, वो मतलब किस तरह होती है आपकी? ऑनलाइन। अच्छा, सब कुछ ही ऑनलाइन। आपके इतने इश्तिहारात चलते हैं अखबारों में, टेलीविजनों पे, सोशल मीडिया पे, हर तरफ आपका नाम है, वॉल चेकिंग हुई पड़ी है पूरे शहर में, दीवारों पे। ये मतलब इतना कैसे मैनेज करते हो आप इसको? मैंने थोड़ी लिखना होता है, प्रिंटर लिखता है, अखबार वाला छापते हैं, मतलब इसके अखराजात कहाँ से पूरे होते हैं? अल्लाह दे रहा है, कर रहे हैं जी। मुरीदैन है जिनके काम होते हैं वो पैसे भेजते हैं, अच्छा, कुछ एडवांस में भेजते हैं। तो ये पैसे जो भेजने वाला सिस्टम है ये भी ऑनलाइन? ऑनलाइन, टोटल काम ऑनलाइन है, मेरा पूरा काम ऑनलाइन है। और आपको मैं बता दूं कि मैं हुकूमत पाकिस्तान को मैं टैक्स भी पे करता हूँ। अच्छा, बिल्कुल, ये एक नई बात है। मेरे अकाउंट है, ऑनलाइन है, जब मेरे अकाउंट में कुछ आता है तो मैं उसका टैक्स भी पे करता हूँ। आप बाकायदा कानूनी काम कर रहे हैं, कानून के दायरे में रहते हुए हर काम हो सकता है, तो ही हमारा सर्वाइवल है। ठीक है। देखिए जी, बात यह है कि पिछले दिनों एक मखसूस, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, एक चैनल वाले ने मेरे खिलाफ बहुत कुछ करने की कोशिश की। अच्छा, ठीक है। मुझे ये बताएं कि कोई भी ऐसा काम जो सरकारी काम में मुदाखलत हम करते नहीं है, रूहानियत के सिलसिले जो भी चल रहे हैं, चाहे वो कोई भी सिलसिला हो, ठीक है, उसमें किसी की मुदाखलत आप बर्दाश्त नहीं करते?
نہیں کسی کے سلسلے میں اچھا مداخلت، سلسلے میں مداخلت انٹرفیئر نہیں ہوگا، مطلب کسی کا بھی کوئی سلسلہ ہے، ایک ہمارا اپنا ایک سلسلہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک چلہ کشی، تعویذ، جادو ٹونا ETC، اچھا اس کو آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ایک سلسلہ ہے۔ مطلب اس سلسلے میں کسی چینل کو بوسٹ کرنا، کسی کی ریٹنگ بڑھانا۔ ہاں میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک چینل ہے انٹرنیشنل سیٹلائٹ چینل ہے، اس نے مجھے کہا کہ جی میرے ایک تو چینل کی ریٹنگ نہیں ہے، دوسرا یہ ہے کہ بزنس نہیں ہے، تیسرا یہ ہے کہ فلاں نہیں ہے، تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ کا سارا کچھ ہو جائے گا، تو اس نے کہا جی اگر یہ ہو جائے تو آپ جو چاہیں گے ہم وہ کریں گے، تو میں نے کہا چلے ٹھیک ہے، تو جناب میں نے اس پر اپنا ایک پروگرام رکھا، اشتہار چلایا میں نے اپنا، اچھا آن لائن میں لوگوں کو کالز کے ذریعے ان کے مسائل سنتا تھا اور اس کے جواب دیتا تھا، انٹرنیٹ کے ذریعے آن لائن سب کچھ، جی وہ کال کے ذریعے، ٹھیک ہے، تو اس کی ریٹنگ بھی بڑھ گئی۔ اچھا اس کی وجہ یہ تھی کہ دنیا بھر میں کچھ لاکھوں ہزاروں میرے جو مریدین ہیں، مریدین تو لفظ ایک شاید برا لگے گا، اللہ پاک محفوظ رکھے، یہ جو میرے سائلین کہہ لیں اس کو، جو مجھ سے عملیات کرواتے رہتے ہیں، یہ وہ ہیں، تو جب میں جس چینل پر بھی بیٹھوں گا، پروگرام کروں گا یا میری نام آئے گا، میں تو بیٹھتا نہیں ہوں، لائیو تو ہوتا نہیں ہوں، آن لائن میں ہوتا ہوں، اچھا آواز کے ذریعے، اچھا، تو جہاں پہ بھی ہوں گا تو لوگ میرے اس چینل کو ٹیون کریں گے اور دیکھیں گے اور ریٹنگ بڑھ جائے گی، ٹھیک ہے، تو ایسا ہی ہوا، بہت سارے چینل، اب آپ کے چینلز والے جو ہے کچھ لوگ ایسے ہیں جو میرے نام سے اور اس سے خائف ہیں، پتہ نہیں کس وجہ سے خائف ہیں، تو میں تو جانتا ہوں، لیکن ہر کسی کو باقاعدہ ہر کسی کا حصہ پہنچتا ہے۔ کیا مطلب؟ جی بالکل پہنچتا ہے، چینل پر اشتہارات چلتے ہیں، جی پیسے مل رہے ہیں، ٹھیک ہے، وال چیکنگ ہوتی ہے، سرکار کو اس کا ٹیکس جا رہا ہے، اچھا، انکم ٹیکس میں سے، بینک اکاؤنٹ میں سے، آن لائن جو کچھ ٹرانزیکشن ہو رہی ہے اس کے ٹیکس جا رہے ہیں، میں ٹیکس پیئر بھی ہوں، ٹھیک ہے، فائلر بھی ہوں، ٹھیک ہے، سب کچھ ہے، بڑی بات ہے ویسے، تو یہ میں آپ سے ان تمام چیزوں سے آپ سے میں بڑا متاثر ہوا۔ اب آپ کے تمام اخبارات والے مجھ سے جو ہے ہر اخبار میں اشتہار میرا لگتا ہے، میں سے بغیر پوچھے لگا دیتے ہیں، اچھا لگا دیتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں آپ سے، محبت کرتے ہیں، تو یہ ہے کہ جب سب کو ہم حصہ دے رہے ہیں، شیئر دے رہے ہیں، تو ہمارے خلاف کون بولے گا؟ اور وہ پنجابی میں وہ کہتے ہیں نا، ونڈ کھاؤ اور کھنڈ کھاؤ، اچھا، تو یہ فارمولہ ہے پوری دنیا میں، ہر جگہ ہم جہاں پہ اس ہمارا کا مطلب ہے آپ بھی یہ ونڈ کھا رہے ہیں؟ جی بالکل ونڈ کھا رہے ہیں، اکیلا نہیں، ایک پورا سیٹ اپ ہے، پورا ایک نیٹ ورک ہے، ہر جگہ حصہ۔ ابھی آپ کو میں بتاؤں جی، جو لوگ ہمارے پاس تعویذ دھاگا یہ کروانے کے لیے رجوع کرتے ہیں، ہوتا یہ ہے کہ کسی کا اولاد نہیں ہو رہی، اچھا، تو ضعیف الاعتقادی کا لفظ آپ نے استعمال کیا پروگرام میں، بالکل، میں آپ کو بتاتا ہوں، جب کسی کی اولاد نہیں ہو رہی تو وہ رجوع تو اس نے کرنا کہیں نہ کہیں، اچھا، تو چاہے وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا، سب سے پہلے تو میڈیکل شعبہ ہے، کہیں پہ بھی جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے ہاں توہم پرستی اور یہ سارے جو آپ معاملات بیان کر رہے تھے، وہ ایسا ہے کہ وہ ہمارے کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، نیٹ ورک ہے ہمارا، جو ہمیں پبلسٹی کے لیے، جس کو آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ایجنٹس ہوتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ الفاظ میں اورل پبلسٹی جسے بولتے ہیں، زبانی، ایک دوسرے، اورل کا مطلب یہ ہے کہ لوگ آپ کی پبلسٹی کر رہے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں آپ کا نام لے کے اور لوگوں کو تعریفیں کرتے ہیں کہ جناب وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ نہیں، میں تو اس کو وربلی کہوں گا، آپ نے اورل کسی غلط لفظ استعمال کر لیا ہے، اس کا اورل پبلسٹی، اچھا جی ایسا ہوگا جی، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، تو میں اورل کسی اور چیز کو سمجھ رہا ہوں، اچھا آپ یہیں رہیں کہیں اور؟ میں وہیں پہ ہوں، تو وہ ہمارے ایجنٹ جو ہیں وہ کام کرتے ہیں، تو وہ جا کے معاملات ہو جاتے ہیں، تو کسی کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ حل ہو جاتا ہے، جس کا نہیں ہوتا تو اس کی کوشش کرتے ہیں کہ محل ہو جائے۔ اس میں آپ کا آپس کی بات ہے، یہ واقعی سب کچھ ٹھیک ہے یا اندر کی کوئی اور بات بھی ہے؟ نہیں جی، میں یہ علم جو ہے، یہ علم تو برحق ہے، وہ تو ہے نہیں، جادو بھی برحق، میں آپ کے پاس پوچھ رہا ہوں، یہ آپ جو آن لائن بیٹھ کے کر رہے ہیں، یہ واقعی ہے یا پھر کچھ اور ہے؟ یا مطلب جیسے بعض اوقات اتفاقات ہو جاتے ہیں، یا بعض اوقات اس کو یہ کہہ تکا بھی لگ جاتا ہے، ایسی بات بھی ہے؟ یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، آج آپ نے مجھے بلا ہی لیا، آج تک مجھے چھپایا ہوا تھا، میں نہیں سامنے آتا تھا، آج آپ نے مجھے پروگرام میں بلا لیا، میں بھی شاید کچھ چاہ رہا تھا آج اس کو واضح کر دوں، آج ہمارے چینل کی وساطت سے۔ دیکھو سر، میں میس کمیونیکیشن کا اسٹوڈنٹ رہا، میں نے میس کیا ہوا، ماسٹر کیا ہوا، اس کے بعد
जॉब के लिए मुझे जगह जगह मारा फिरा तो मुझे जॉब नहीं ली। यूनिवर्सिटी में मैं ड्रामेटिक सोसाइटी का हिस्सा रहा और मैंने वहाँ पे प्रोग्राम्स किए। तो मेरे कुछ दोस्त थे, उन्होंने कहा कि यार वो याद है एक प्रोग्राम प्ले किया था, तो उसमें हम ढोंगी बाबा का मैंने किया था, तो वो तुमने बहुत अच्छा किया था। मतलब परफॉर्मेंस आपकी तो पहले से ही थी। वो तस्वीरें, वो फुटेज देख के तो फिर मुझे जहन में आया कि मुझे भी कुछ करना चाहिए। तो सर मैंने इसको किया, और सर इस वक्त सबसे जो बेहतर, जो सितारों का हाल देखना हो हमने, अच्छा ठीक है, ये सर ये 300 रुपए की बाजार से मिल जाती है सारी चीजें। अच्छा, इंडिकेटर, ये जो चमत्कार वाली चीजें हैं सारी, कुछ नहीं है सर, सब अच्छा, फजूल है, सब ढोंग है। अभी जो लाइट बंद हुई थी, मैंने आने से पहले आपके इलेक्ट्रिशियन को 500 रुपए दिया कि जब मैं कहूंगा उस वक्त लाइट बंद कर देनी है, जब मैं कहूंगा ऑन कर देना। क्या वाकई? तो अब मतलब आपने यहीं के बंदे खरीद लिए? हर जगह ऐसे होता है, हम हर चीज को, मीडिया को भी, हर डिपार्टमेंट, चीज आपकी मुट्ठी में है। मुट्ठी में नहीं है जी, शेयर देते हैं। अच्छा, उसको 500 रुपए दिए, उसको मुआवजा दिया है। जिसको आप मुआवजा देंगे तो वो आपका काम करेगा, बगैर मुआवजे के काम नहीं होगा। ठीक है। तो इसी तरह से हर जगह पे मुआवजा चलता है, काम होता है। तो सबसे बड़ा जो हमारा बाबा है ना जी, पहले हम सुनते थे कि बाबा कायदे आज़म है, तो हम तो अब यूरो डॉलर्स में चले गए ना जी। वाह। तो अब हमारा सबसे बड़ा बाबा है गूगल बाबा। अच्छा, तो सितारों का हाल देखना हो, कुछ जानना हो, कुछ करना हो, हमारे पास आईपी एड्रेस आ जाते हैं जबकि ऑनलाइन आता है, तो हम उसको उसकी एग्जैक्ट लोकेशन भी गूगल से ट्रेस करके सब कुछ वो बता देते हैं। और वो हैरान परेशान हो जाता है हमारा कि इसको मेरे बारे में सब कुछ कैसे पता है। जब बड़ी बात है, डेटा सिम उसके नाम है, नंबर उसके नाम है, उसकी सारा प्रोफाइल, उसकी पिछली हिस्ट्री निकाल लेते हैं कि तेरे राब्ते किस किस के साथ थे। अच्छा, तो ये सब कुछ जब हम बताते हैं तो वो हैरान हो जाते हैं। सिम के जरिए जो मैसेज और ये फोन जो देखिए जी, किसी भी मुल्क में ना नेटवर्क डेटा निकालने के लिए इदारे बने होते हैं, तो उनको हम देते हैं, पैसे भी देते हैं। अच्छा, तो पूरे पिछले 30 डेज का हमारे पास डेटा आ जाता है। तो फिर हम अपने उस जो हमारा साइल होता है उसको यही बताते हैं कि पिछले 7 दिनों में, पिछले 2 घंटों में, पिछले 6 घंटों में तुमने किस किस से बात की, एक एक करके तमाम चीजें टोटल। तो वो फिर उससे उसका एतकाद मजीद, वो लोग ये समझ रहे होते हैं कि इनके पास वाकई कोई मौकल है। अच्छा, तो मैं समझता हूँ फी जमाना मौकल तो यही है ना, यही वाकई। आज जब मैं किसी का डाटा निकाल दूं तो मौकल है। मैं दीवार के उस पार देख रहा हूं तो वो सीसीटीवी कैमरास के जरिए मैं देख रहा हूं, मैं आवाज सुन रहा हूं, कुछ कर रहा हूं। ब्लूटूथ वाईफाई का दौर है, और आज के दौर में अब मौकलीन की बातें करें तो मौकलीन तो बेचारे उस दौर में ही चले गए थे। जदीद टेक्नोलॉजी, जब चराग जलते थे, जब से लाइट आई है, मौकलीन भी शायद पनाह मांगते होंगे। गूगल बाबा सबसे बड़ा बाबा। सितारों का हाल देखना हो, आपने कुछ चेक करना हो, गूगल पे लिखें, डेट ऑफ बर्थ लिखें, और मतलब आपको ईच एंड एवरीथिंग मिल जाता है। तो मैंने इसी फार्मूले को, मैं चूंकि तालीम याफ्ता था तो मैंने इस सारे को अप्लाई किया। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास पाकिस्तानी अप्रोक्सीमेटली 25 से 30 लाख रुपए में इजीली महाना कमा लेता। 25 से 30 लाख? जी बिल्कुल, बड़ी बात। तो ये मैं कर रहा हूँ। अच्छा, तो जनाब मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने बहुत सी हकाइक से आज पर्दा उठाया, और जो उसकी असलियत थी जो ये मैंने इसलिए हटाया कि जी मैं आज आपके चैनल के तवज्जुह से पूरे तमाम देखने वालों को ये बताना चाहूंगा, मेरे जितने भी दोस्त अहबाब, मेरे मौकलीन और वो तमाम लोग जो जहाँ कहीं पे मुझे देख रहे हैं, जो मुझसे तावीज़ लेते थे, अमलियात करवाते थे, आज मैं उनको वाज़ेह करना चाहता हूँ, क्योंकि जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तौबा कर ली है। अच्छा, मैंने तौबा कर ली है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जी अब मैं बिजनेस तो मेरे चल रहे हैं बहुत सारे, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे मुल्कों में। ये बिजनेस आपने नहीं, ये मैं खत्म कर रहा हूँ। इसकी वजह यह है कि मैंने किसी को आज तक नुकसान नहीं पहुंचाया। अच्छा। क्योंकि मैं फिजिकली किसी को मिला ही नहीं। ठीक है। सबके लिए मैं कोशिश करता था कि नमाज के बाद मैं दुआ करता था, या अल्लाह इसके हक में बेहतर हो तो हो जाए। अच्छा, नहीं होगा तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, मैं कोई ताकत नहीं है मेरी। तो किसी का मामला हल हो जाता था तो वो हो जाता था अल्लाह की तरफ से। ठीक है। मेरे हाथ उसमें कोई वो नहीं था। अच्छा। मैं सबके लिए दुआ तो मांगता है, हर शख्स मांगता है, तो मैं भी ऐसे। तो बहुत असर है। तो किसी का हो जाता है, किसी का नहीं होता, यस नो वाला चक्कर है ना जी। तो मेरे पास किसी किस्म की कोई ताकत नहीं, कोई पावर नहीं, मैंने कोई चिल्ला नहीं काटा हुआ, कोई वजीफा नहीं किया हुआ। आज के इस प्रोग्राम में बता रहा हूँ कि सब कुछ आपके खुशफहमी या गलत फहमी का नतीजा था। मेरे पास कोई इल्म नहीं था। सबको मैंने जो कुछ वज़ाइफ बताए, जो कुछ किया, सब ढोंग था। मैं आइंदा इंशाअल्लाह इस जितने लोग भी इस वक्त आपके
دیکھ رہے ہیں ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ اس ساری چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں. اس میں کوئی صداقت نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. میرے جیسے سینکڑوں ہزاروں لوگ جو ہیں وہ سادہ لوگوں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں اور ڈیجیٹل طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. آپ کو اگر کچھ دینے والی ذات ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اور اللہ سے مانگے. اللہ تعالیٰ آپ کے بہت شارک کے بھی قریب ہے, تو وہ اگر چاہے جو چاہے جس وقت چاہے کر سکتا ہے. باقی کسی میں کوئی طاقت ایسی نہیں ہے. اپنا روپیہ پیسہ عزت برباد کرنے سے بچائیے, میرا یہی پیغام ہے. جی بہت شکریہ جی, آپ نے ہمارے پروگرام کا لوز پوائنٹ کا وائنڈ اپ بھی کر دیا. اور جاتے جاتے میں آپ کو ایک اور بات بھی کرنا چاہوں گا. یہ سامان میں نے تو اتار دیا, اچھا آپ بھی اس کو اب کر کے اپنی ذاتی طور پر اپنے آمدن بڑھانے کے لیے کچھ سوچ لیجیے گا. کب تک یہ پروگرام کر کے بجلی کے بل بھی نہیں پورے ہونے آپ سے. یہ میری طرف سے تحفہ ہے, مجھے اجازت دیجیے گا. ناظرین, آج کا پروگرام لوز پوائنٹ یہیں تک. اللہ حافظ.